जनरल साहब, आपका मौक़िफ़ चाहूंगी उसी चीज़ पर जो ब्रेक से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि एक तो ओवरऑल ये जो तमाम तब्दीली फॉरेन पॉलिसी में, या उसको कामयाबी कहें या अच्छा स्टार्ट कहें, वो नज़र आ रही है। और स्पेसिफिकली जो हम रिपोर्ट के हवाले से बात कर रहे थे जो आज यूनाइटेड नेशंस की आई है और जिसमें अफगानिस्तान से दहशतगर्दी होने का जिक्र है और इंडिया में भी ISIL के एक्टिव होने का जिक्र है। सादिया, थैंक यू वेरी मच। देखिए, मैं ये जितनी रिपोर्ट आई है, पहली बात ये है कि इससे न हमारे इल्म में उन्होंने कोई इजाफा किया और न हमें कोई ऐसी खबर दी है जिसका पहले हमें इल्म नहीं था। हम सबको पता है, और पाकिस्तान को और इंटेलिजेंस एजेंसीज को और आर्म्ड फोर्सेस को बहुत अच्छी तरह पता है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की प्रेजेंस अफगानिस्तान में है और उसकी फंडिंग इंडिया भी करता है, NDS भी करती है, और भी बैरूनी मुल्क की एजेंसीज जो एंटी पाकिस्तान हैं वो उनकी फंडिंग भी करती हैं। ये जो रिपोर्ट्स होती हैं, और इसमें लेकिन UN ने ये नहीं उनसे पूछा होगा, रिपोर्ट तो पब्लिश कर दी, और UN के कवर के तहत जो अमेरिका लेड कोalition थी जहां 1,40,000 ट्रुप्स 19 साल तक ऑपरेट करते रहे हैं, अब पिछले 2 साल में कमी होना शुरू हुई है, उन्होंने वहां क्या किया है? क्यों आज 12 सूबों में अलकायदा की प्रेजेंस है? क्यों 6,500 या 7,000 या 5,000 दहशतगर्द अब भी वहां मौजूद हैं और वो पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल टेररिज्म क्यों कर रहे हैं? आज वो इंडिया में ISIL का वजूद जो कभी इराक में था और कभी अबू बकर अल बगदादी की तस्वीरें जॉन मैकेन के साथ अमेरिका में मौजूद थी, उस तंजीम का वजूद आज हिंदुस्तान में कैसे पहुंच गया है? हिंदुस्तान तो 1 अरब नॉन मुस्लिम है और 20 से 22 करोड़ मुसलमानों की आबादी है, तो वहां ये जो एक मजहबी रंग दिया जाता था, आज वो दहशतगर्द वहां क्यों मौजूद हैं? मुझे लगता यह है कि ये जो इस तरह की रिपोर्ट्स आती हैं, इनके पीछे देयर आर व्हील्स इन अ व्हील, इसके पीछे और बड़ी मनसूबाबंदी होती है। दिखाने को ये हाथी के दांत और होते हैं और खाने को और होते हैं। जहां भी अलकायदा और ISIL की प्रेजेंस है बताई जाती है, वहां पीछे पीछे अमेरिका पहुंच जाता है। आज अगर हिंदुस्तान में ये बता रहे हैं कि इनकी प्रेजेंस है, तो ये तो अमेरिका क्या और इंडिया पहुंचने का इरादा रखता है ज़िमन में? क्योंकि ISIL की प्रेजेंस अब वो वहां दिखा रहे हैं। मैं साउथ इंडिया में उन्होंने कहा बहुत बढ़ती जा रही है। मैं उसी तरफ आ रहा हूं कि अगर वो साउथ इंडिया में प्रेजेंस बढ़ती जा रही है, तो क्या वो CIA और RA के वहां पे बहुत बड़े बेसिस बनाना चाहते हैं? वहां बैठ के वो टेक्निकल फैसिलिटीज डिप्लॉय करना चाहते हैं? क्या वहां से अगर कल उन्होंने कश्मीर पर इल्जाम लगाना है कि आज ISIL या मुसलमान कश्मीर में इंडियन आर्मी के खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं, तो क्या वहां वो मूव करने का जवाब ढूंढ रहे हैं? क्या वो श्रीलंका और इंडियन ओशियन में अपनी प्रेजेंस बढ़ाना चाहते हैं? ये सारी चीजें आने वाला वक्त बताएगा कि इस रिपोर्ट के पीछे असल वजूहात क्या हैं। और ये जो दिखाया जा रहा है कि एक लावा पक रहा है और साउथ इंडिया में ISIL की प्रेजेंस मौजूद है, कल इसको और कौन सा रंग दिया जाता है? और वजूहात जो हैं वो आने वाले वक्त में आप कहते हैं पता चलेंगी। नहीं होगा। ठीक है, बात करें कि जहां पर पाकिस्तान और बांग्लादेश अपने ताल्लुकात को सामने रखते हुए जो 1971 से तल्ख यादें, तल्ख तजर्बे, इतने सारे इवेंट्स, और उसके बाद जमात इस्लामी के लोगों को सजाए मौत सुनाना, फिर हमारी मजम्मती करारदाद यहाँ से होती है पास, फिर 20 महीने तक कोई हाई कमिश्नर वहाँ पे अपॉइंट नहीं होता, फिर एक बड़ी ज़बरदस्त अचीवमेंट हमारे लिए कि हमारा जो हाई कमिश्नर है वो वहाँ पे उनके फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात भी कर लेता है। इंडिया को देखें, इंडिया और चाइना के स्टैंड ऑफ में उनका कोई बयान नहीं आता बांग्लादेश का चाइना के फेवर में, उनके सोल्जर्स मरते हैं, कोई मजम्मत नहीं होती, कुछ नहीं होता। ईरान जो है वो निकाल देता है चाबहार प्रोजेक्ट से इंडिया को। इंडियन प्राइम मिनिस्टर को अपना दौरा जो है बांग्लादेश का वो कैंसिल करना पड़ता है मार्च में, क्योंकि वहाँ पे एक एंटी इंडिया जो सेंटिमेंट है वो बढ़ने लगा था। फिर 4 महीने हो गए उनका हाई कमिश्नर जो है, इंडियन हाई कमिश्नर, वो हसीना वाजिद से मुलाकात करने की कोशिश कर रहा है, उनको टाइम नहीं मिल रहा। ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ें हैं। आप क्या समझ रहे हैं कि इससे वाकई आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं आने वाले दिनों में? ये जो चीज़ें इंडिया ने खुद की हैं, इससे हम फ़ायदा उठा सकते हैं? देखिए सादिया, बात यह है कि मैं आई डोंट वांट टू टेक द क्रेडिट अवे फ्रॉम एनीवन, लेकिन ये देखिए कि हसीना वाजिद इज एन एक्सटेंशन ऑफ इंडियन गवर्नमेंट। अगर आज वो अपने तजारती मफादात के लिए और अपने पर्सनल और हुकूमती मफादात के लिए चीन की तरफ देख रहे हैं और हिंदुस्तान की तरफ नहीं देख रहे, तो उसकी वजह उनके अपने पर्सनल और ट्रेड इंटरेस्ट हैं, न कि पाकिस्तान की मोहब्बत है। हाँ, बुग़्ज़ मुआविया और हुब्बे अली,
یہ وہ فیمس سینگ ہے کہ اگر وہ بغض معاویہ کی وجہ سے کچھ کر رہی ہیں تو اس کو حب علی نہ سمجھیں. وہ پاکستان کی محبت کی وجہ سے حسینہ واجد ہندوستان سے دور نہیں ہو رہی. ان کی اپنی مجبوریاں ہیں, ان کا اپنا چوائس ہے, ان کے اپنے ٹریڈ انٹرسٹ ہیں, اور پھر انڈیا کی جو کوارسو پالیسی ہے اپنی چھوٹے ریجنل کنٹریز کے اگینسٹ, چاہے وہ نیپال ہو, سری لنکا ہو, بھوٹان ہو, بنگلہ دیش ہو, یا ایون اب تو انہوں نے چائنا کے خلاف بھی جسارت کر دی کہ انہوں نے لداخ کو اپنی یونین ٹیریٹری میں شامل کر لیا. تو انڈیا پھل کاٹ رہا ہے اپنی جو ہندو ڈومینیشن کی پالیسی ہے, جو ان کی کوارسو پالیسی ہے اسمالر اسٹیٹس کے اگینسٹ ریجن میں, اس کا وہ ضرور خمیازہ بھگتیں گے, اور اس کا ثمر انہیں اس صورت میں ملے گا کہ یہ اسٹیٹس انہیں اگنور کریں گی. لیکن یہ پاکستان کی محبت کی وجہ سے بھی نہیں ہے, اور پاکستان کی فارن پالیسی کی کامیابی کی وجہ سے بھی نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب ان کے درمیان ڈسٹنسز بڑھ رہے ہیں تو پاکستان مثبت طریقے سے اپنے. ڈو یو تھنک دیٹ دس وڈ لیڈ ٹو بریکنگ دا آئس ایٹ لیسٹ؟ سعدیہ میں ایک یہاں گزارش کروں. یس ڈیفینیٹلی اچھی فارن پالیسی کی وجہ سے یقیناً ہم زیادہ نزدیک ہو سکتے ہیں. جنرل صاحب میں اگر ساتھ میں اجازت دیں. ٹھیک ہے, صاحبہ کچھ کہہ رہی ہیں. جی فرمائیے. ہمارا جو یہ اس وقت جیو اکنامک تھرسٹ ہے ہماری فارن پالیسی کا, اور یہ جو ہم چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں جا رہے ہیں, یہ فعال نہیں ہو سکتا اگر ہم ریجنل آؤٹ ریچ پہ نہیں جائیں گے. اور ہو سکتا ہے ہمیں افغانستان بنگلہ دیش کھانا لگے, اور ہمیں یہ ہو کہ وہ حسینہ واجد جو ہیں وہ ایکسٹینشن ہے انڈیا کی, لیکن حسینہ واجد اور بنگلہ دیش کی جو اس وقت اکنامک گروتھ ریٹ ہے نا جی, وہ 8% ہے, ریجن میں سب سے تیز. انبلیویبل اکنامک میریکل ہے اس وقت بنگلہ دیش, اور میرے خیال ہے پاکستان کے حق میں ہے کہ وہ اپنی معاشی صورتحال کو صحیح کرنے کے لیے ریجنل آؤٹ ریچ کرے, بالخصوص اس وقت جبکہ انڈیا ریجنلی آئسولیٹڈ ہے. بالکل صحیح, اور یہ بات درست ہے کہ اس کو اپنے فائدے میں آپ استعمال کریں ایٹ لیسٹ, کیونکہ وہ آپ نے جس طرح کہا کہ انڈیا نے بہت ایک گریٹ انفلوئنس اوور بنگلہ دیش جو ہے وہ ایکسرسائز کیا ہے. اگر وہ کہیں نہ کہیں کم ہو رہا ہے, پاکستان کو گنجائش مل رہی ہے, تو آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے. عائشہ صاحبہ آپ کی جانب جو فارن آفس کے پرو ایکٹیو رول کی بات کی ڈاکٹر صاحبہ نے. جی بالکل, فارن آفس جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے پرو ایکٹیو رول ادا کرنے کی, وہ پوری طور پہ کرتا ہے. ہمیشہ دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ. آئی ایبسلیوٹلی اگری. میں ایک دو باتیں جو پہلے دوسرے اسپیکرز نے بھی اٹھائی ہیں وہ میں ضرور کہوں گی کہ فارن پالیسی اور انٹرنل پالیسی کا ایک بہت ہی گہرا تعلق ہوتا ہے. فارن پالیسی آئسولیشن میں کام نہیں کرتی اور نہ ہی آئسولیشن میں بنائی جاتی ہے. تو ان دونوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہوتا ہے, اینڈ ون افیکٹس دی ادر. جہاں تک بات بنگلہ دیش کے حوالے سے ہوئی, میں بالکل یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ پاکستانی کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ ہم بنگلہ دیش کی حکومت کے ساتھ اور بنگلہ دیش کے عوام کے ساتھ اپنے جو تعلقات ہیں اور ہمارے جو پرانے کنیکشنز ہیں ان کو آگے بڑھائیں, ان کو اسٹرینتھن کریں, اور مل کر جو ہمارے دونوں ممالک کے عوام کی خواہش ہے کہ ڈیولپمنٹ گولز کے اوپر توجہ دیں اور آپس میں ایک کوآپریشن کا رشتہ قائم کریں. ساکھ کے حوالے سے بھی ہمارا یہ موقف ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان ساتھ مل کے ساکھ کے پروسیس کو اور ریجنل ڈیولپمنٹ کا جو اس کا تعلق ہے, دونوں مل کے ساکھ کے پروسیس کو اسٹرینتھن بھی کر سکتے ہیں اور ان کو آگے بھی بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, رائٹ. آئی ہیو ٹو وائنڈ, انفارچونیٹلی ہمارے پاس ٹائم ختم ہو گیا. بنگلہ دیش کے حوالے سے اوبیسلی وی ہوپ کہ کچھ اس میں بہتری آئے, کوئی امپروومنٹ ہو, اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس کی جب بہت زیادہ بات کی جاتی ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ایفرٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے. ایک میوچول جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور ریکنسیلیشن ہے وہ نظر آئے, اینڈ دس ول ہیل دا وونڈز آف دا پاسٹ. بہت شکریہ شمشاد احمد خان صاحب, ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, جنرل اعجاز اوان صاحب اور عائشہ فاروقی صاحبہ کا. ہیں ٹھیک ہے,
صحیح ہے. رائٹ, آئی ہیو ٹو وائنڈ. انفارچونیٹلی ہمارے پاس ٹائم ختم ہو گیا. بنگلہ دیش کے حوالے سے obviously we hope کہ کچھ اس میں بہتری آئے, کوئی امپروومنٹ ہو, اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس کی جب بہت زیادہ بات کی جاتی ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ایفرٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے. ایک میوچول جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور ریکنسیلیشن ہے وہ نظر آئے, اینڈ دس ول ہیل دا وونڈز آف دا پاسٹ. بہت شکریہ شمشاد احمد خان صاحب, ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, جنرل اعجاز اوان صاحب اور عائشہ فاروقی صاحبہ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.